बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप जानते हैं कि पिछली वीडियो के अंदर मैंने आपको एक बात बताई और उस बात का ताल्लुक पाकिस्तान की सपोर्ट के हवाले से था रशियन और जो यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट्स के ऊपर। इस वक्त पूरी दुनिया के ऊपर मामलात आपके सामने हैं। मैंने कहा था कि पाकिस्तान को बेशक मिलिट्री सूरत में वहाँ पर मदद ना करनी पड़े या वहाँ पर ना भेजी जाए फौज, लेकिन सफारती तौर पर डिप्लोमेटिकली जो है वो पाकिस्तान को किसी एक साइड पे खड़ा होना पड़ेगा। ये बात जब मैंने की तो मुझे बहुत से लोगों ने कहा कि इस बात का पाकिस्तान की अहमियत से क्या ताल्लुक है। पाकिस्तान जो है रशियन और यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट के अंदर तो किसी भी अहमियत का आमिल नहीं है। अब हम जब कोई बात करते हैं, हमारी बात की दलील ये होती है कि हम उसके ऊपर पूरी रिसर्च करने के बाद बात करते हैं। यानी यूं ही नहीं होता कि अपने अंदाजे के मुताबिक कोई बात सुनी और देखी और उसको बात को कर दिया। एक पूरे माइंडसेट के ऊपर ये वीडियो जनरेट होती है और फिर आपके सामने उस पूरी इंफॉर्मेशन को रखा जाता है। अब वही चीज़ हुई है। यूक्रेन का पाकिस्तान के अंदर जो सफ़ीर है उसने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म से ये मुतालबा किया है, रिक्वेस्ट की है कि आप रशिया के और यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट के ऊपर जो है वो बातचीत करें और रशिया के साथ रशियन प्रेसिडेंट के साथ, सदर के साथ आप ये बात करें कि वो यूक्रेन के मुख्तलिफ हिस्सों में जो कॉन्फ्लिक्ट्स जनरेट हुए हैं उसको ख़त्म करते हैं या अपना किरदार अदा करें, अपना रोल प्ले करें। चूँकि हम जानते हैं कि आप इस खत्ते के अंदर इस वक्त पूरी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के और पॉलिसीज़ के महवर मरकज़ बने हुए हैं। अब चूंकि ये बात यूक्रेन के सफीर ने कर दी है तो अब ये बात ठीक हो गई, अब ये सच साबित होगी। लेकिन जब इस बात को पूरी एक रिसर्च और दलील के साथ हमने किया तो बड़े सारे लोग जो हैं वो, खैर ये अमूमी तौर पे ऐसा ही होता है कि जब आपको कोई नई बात बताई जाती है तो मोस्टली लोग जो हैं उसको पहले नहीं मानते। खैर, अब जब ये सारी सूरत हाल इस वक्त पैदा हुई है और इमरान खान जो हैं वो रशिया का दौरा करने वाले हैं और कल उनकी मुमकिन है कि पुतिन से मुलाकात भी हो और रशियन मामलात इन सारे ऊपर और पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट के ऊपर भी कुछ चीज़ें हों। असल में मेन इस वक्त जो फोकस था इस पूरी एक होम ग्राउंड जो पूरी एक इस वक्त मामलात चल रहे थे उसमें रूसी सदर के जो मुलाकात से पहले रशियन मीडिया ने इमरान खान का इंटरव्यू किया। उस हवाले से मैंने आपको एक जामे किस्म का व्लॉग रिकॉर्ड किया। मैंने बताया कि उसके पीछे सारे क्या वाक़यात थे, क्यों रीजंस थी, क्या किस लिए वो इंटरव्यू रिकॉर्ड करना पड़ा। अब उसके अंदर जो है वो एक सबसे मेन चीज़ जो इस वक्त सामने आई है वो इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के हवाले से सामने आई। पाकिस्तान की तारीख में आज तक हमने ऐसा कोई प्राइम मिनिस्टर नहीं देखा, कम से कम मेरी जितनी रिसर्च है या जितना मैंने पास्ट ईयर्स के अंदर पॉलिटिक्स को देखा और समझा है, इस तरीके से पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की तरफ से ऑफिशियली कोई ऐसी स्टेटमेंट पहले नहीं देखने को मिली गई जैसी आज नरेंद्र मोदी के हवाले से इमरान खान ने शेयर की, और वो भी एक इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर। एक चीज़ ये होती है कि आप अपने पर्सनल ट्विटर के ऊपर कुछ चीज़ शेयर कर देते हैं या उससे थोड़ा सा बढ़ के आप चलें किसी नेशनल टेलीविज़न के ऊपर कर देते हैं, प्राइवेट या गवर्नमेंट। लेकिन इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यू देते हुए नरेंद्र मोदी के हवाले से ये बात करना कि अगर उसकी तमाम तर पॉलिसीज़ जिनको उसने लागू कर रखा है कश्मीर के अंदर, भारत के अंदर, भारत के जो इस वक्त 4 से 5 मुख्तलिफ स्टेट्स के अंदर आरएसएस की गुंडागर्दी और हिंदुत्व की जो गुंडागर्दी चल रही है उसके ऊपर जो उसकी पॉलिसीज़ है, अगर वो समझता है कि उसकी तमाम तर पॉलिसीज़ ठीक हैं और उसने कोई इस वक्त गलत काम नहीं किया हुआ मुसलमानों के और इंसानियत के खिलाफ, तो ठीक है। फिर जिस तरीके से चाइना ने ये कहा, ऐलान किया है कि आप संक्यांग के सूबा के अंदर जो है वो इंटरनेशनली ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन के जो प्रेसिडेंट और डायरेक्टर्स हैं वो वहाँ पे आके विजिट कर सकते हैं कि यहाँ पर मसला इंसानियत का या मुसलमानों का नस्ल परस्ती का नहीं है, यहाँ पर इशूज़ कुछ और हैं जो मुकामी उनके कॉन्फ्लिक्ट्स और सारे मामलात के साथ, तो आप यहाँ पर आकर विजिट कर सकते हैं। तो इमरान खान ने भी इसी चीज़ को कोट करते हुए कहा कि ठीक है, फिर मोदी भी जो है वो लाइव इसी चैनल के ऊपर, अगर इतनी उसके अंदर हिम्मत मौजूद है और वो समझता है कि उसकी अपनी पॉलिसीज़ जो हैं उसके ऊपर वो बात कर सकता है, तो वो आप ही के चैनल के ऊपर आप उसको लाइव ले मेरे साथ और हम एक डिबेट कर लेते। मैं उसके सामने कुछ चंद एक सवाल रखूंगा, अगर वो उन सवालात के जवाब दे गया
اور اس نے ان تمام سوالوں کے اوپر جو ہے وہ پراپر طریقے سے فیکٹس اینڈ فگرز کے اوپر رہتے ہوئے مجھے جواب دیے اور ڈبیٹ کا حصہ بنا. تو پھر پوری دنیا یہ دیکھے گی کہ کس طریقے سے بھارت کا اپنا ہی جھوٹ جو ہے, اپنا ہی چہرہ اس کا جو ہے جس کو اس نے اوڑھا ہوا ہے, چھپا رکھا ہوا ہے اور انسانیت کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف کام کرنے کے لیے آئین پاس کر رکھے ہیں, وہ کیسے پوری دنیا کے اوپر جو ہے وہ واضح طور پر کھل جائے گا. اتنی بڑی منافقت کا انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر بات یوں کرنا کہ اب تھوڑا سا صرف آپ اس مسئلے کو سمجھیں کہ ایک چھوٹی سی جھڑپ ہوئی ہے یوکرین کے اندر, اور رشین جو وہاں پر پاور ہے اس کے خلاف جرمنی نے آج گیس پائپ لائن کو بند کر دیا, یو کے نے بینک جو رشین بینک ہے ان کے اوپر پابندیز لگا دی, فرانس نے اپنی فلائٹس جو ہیں وہ تمام تر وہاں سے بین کر دی, کینسل کر دی, امریکہ اس کے اوپر سینکشنز لگانے جا رہا ہے. کیسے پوری دنیا کے اندر, مغربی دنیا کے اندر جو ہے وہ تکلیف پہنچی, ایسے جیسے کسی ایک جسم کے حصے کے اندر یوکرین کی کوئی تکلیف پہنچی اور دوسرے حصے میں مغرب کو تکلیف پہنچی ہو. تو یوں پوری دنیا جو ہے وہ یو این کا اجلاس بلا لیا گیا, جنرل اسمبلی کی کال دے دی گئی, جنرل اسمبلی کے جنرل سیکرٹری جو ہے ان کی ہمارے سامنے بیان آ گیا. تو اتنی دیر سے پچھلے 70 سال سے جو کشمیر کے اندر انڈین جارحیت جاری ہے, جو وہاں پر مسلمانوں کی نسل کشی کی جا رہی ہے, وہاں پر جو ان کو مارا جا رہا ہے, کیا وہ ان تمام دنیا کے ممالک کو نظر نہیں آ رہا؟ پھر اس کے اوپر جو خاموشی ہے, ہم اس کو منافقت نہ سمجھیں تو اور کیا سمجھیں. اب جب اس کانسیپٹ کے ساتھ, اس پورے سینیریو کے ساتھ ہم اس بات چیت کو انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر دیکھتے ہیں پرائم منسٹر کی طرف سے, تو پھر واقعتاً جو ہے وہ ہمیں پوری سٹوری جو ہے وہ سمجھ آتی ہے کہ یہ صرف اور صرف دنیا کے اندر اپنے مفادات کی جنگ چل رہی ہے, اور تب تک نریندر مودی کو دنیا کچھ بھی نہیں کہے گی جب تک بھارت کے ساتھ ان کے مفادات ہیں. تو اس بات کو ہائی لائٹ کرتے ہوئے, اس بات کو کھولتے ہوئے, نریندر مودی کے تمام جرائم کے اوپر روشنی ڈالتے ہوئے یہ دعویٰ کرنا اور چیلنج کرنا دبنگ سٹائل کے اندر کہ آپ اپنے ہی چینل کے اوپر جو ہے وہ ہماری ڈیبیٹ کروا دیں, یا دنیا بھر کے کسی بھی چینل کے اوپر ڈیبیٹ کروا دیں, ان موضوع کے اوپر ہم چند سوال رکھیں گے, اس کے جواب دے دیں, تو یہ واقعتاً ایک بہت بڑا اس وقت جو ہے وہ کارنامہ تھا. پھر اس کے ساتھ جڑی ہوئی جو ایک میجر چیز ہے وہ یہ ہے کہ روس کے دورے سے پہلے ہی کیوں یہ ایسا سوال اور ایسا جواب دیا گیا. چونکہ اس وقت یہ وہ اسی طریقے سے میں انفارمیشن آپ کو دے رہا ہوں جیسے میں نے آپ کو یوکرین کے حوالے سے دی. بھارت باقاعدہ طور پر امریکن اور مغربی سائڈ پہ رہنے کا فیصلہ کر چکا ہے, تو اس لیے جو ہے وہ یہ پیغام, اور اب رشیا جا کے پاکستان پرائم منسٹر کا جو ہے وہاں پر معاملات اور ساری چیزیں دیکھنا اس طرف جاتا ہوا دکھائی دے گا کہ پاکستان کس طرف ٹھہرتا ہے اور کن ممالک کے ساتھ جو ہے وہ اپنی سفارتی ہی صحیح, ملٹری نہ صحیح لیکن سفارتی ہی اپنی وابستگی جو ہے کن ممالک کے ساتھ شو کرتا ہے. تو رشین دورے سے پہلے اس بات کو کلیئر کر دینا یہ بھی پاکستان کے دشمنوں کے لیے بڑا ضروری تھا کہ پاکستان جو ہے وہ کسی بھی سرد جنگ کا یوں ہی حصہ نہیں بن جائے گا. ہم اپنے انٹرسٹ اور اپنے تمام تر معاملات کو دیکھنے کے بعد کسی چیز کا فیصلہ کریں گے. ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.